और वालिद? उनसे नहीं हुई कभी मुलाकात। रेदगी हो गई थी? जी, मैं मेरे पैदा होने से पहले। मेरा क्या कसूर था? फिर छोड़ेंगे मुझे? कैसे छोड़ूंगा? अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं आपका मेज़बान सुमैर। तो आज के नए प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको पाकिस्तान की उन बड़ी सेलिब्रिटीज़ के बारे में बताने जा रहा हूं जिन्होंने बड़े बड़े शोज़ और बड़े बड़े इंटरव्यूज़ में बैठ कर ये कहा था कि हमारे वालिद ने हमें छोड़ दिया था, हमारे वालिद ने दूसरी शादी कर ली थी, हमारा वालिद बहुत ज़्यादा जालिम था, हमने अपने वालिद से अपनी जान बचाकर दूसरे शहर में आकर अपनी ज़िंदगी को संवारा। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे फिल्म स्टार साहिबा की, जो कि माजी की एक बहुत बड़ी हीरोइन निशो बेगम की बेटी हैं और जॉन रैम्बो जिन्होंने गेस्ट हाउस से शोहरत पाई थी उनकी वाइफ है। अभी रिसेंटली उन्होंने साजिद हसन के शो में कहा था कि मैंने अपने वालिद को आज तक नहीं देखा और ना ही मैं अपने वालिद से कभी मिली हूँ। 42 साल मेरी जिंदगी हो गई है, लेकिन आज तक मैंने अपने वालिद का चेहरा तक नहीं देखा। मुझे तो मेरे सुतेले बाप ने पाला और उन्हीं ने मुझे सगे बाप जैसा प्यार दिया। अब जब उनका ये इंटरव्यू वायरल होता है तो उसके कुछ ही दिन बाद जॉन रैम्बो अपनी जिंदगी का इतना बड़ा कारनामा करते हैं, इतनी बड़ी नेकी करते हैं कि उनके वालिद को ढूंढ कर ले आते हैं, जिनका नाम इनाम रुबानी होता है। और फिर बाप बेटी जब आमने सामने आते हैं तो फिर बहुत सारे राजों से पर्दा उठता है। साहिबा उनको देखते ही ऐसे मुकालमे बोलती है और उनके बदले में वो जो जवाब देते हैं उनको सुनते हुए दिल बड़ा दुखी होता है। अब साहिबा आगे से कहती है कि आपने तो मेरी शक्ल भी नहीं देखी थी और मुझे छोड़कर चले गए। उसके जवाब में वो कहते हैं कि मैं कई बार आया तुम्हारे घर, लेकिन तुम्हारे घर वालों ने मुझे अंदर नहीं आने दिया, मुझे तुम्हारा चेहरा तक नहीं देखने दिया, मुझे मिलने तक नहीं दिया गया। अब आप सोचें कि 42 साल तक साहिबा को इस बात के बारे में पता ही नहीं था कि उनके वालिद उनसे मिलने के लिए आते थे, कोशिशें करते थे, लेकिन निशो बेगम ने और उनके घर वालों ने उनके वालिद को अंदर तक ना आने दिया और अपनी बेटी से मिलने तक ना दिया। और जाहिर है जब एक इंसान बार बार कोशिश करता है तो फिर आखिरकार वो कोई और रास्ता अपनाता है, अपनी जिंदगी गुजारने के लिए कोई और सहारा बना लेता है। बेटी की याद आखिर उनके दिल में थी जो अल्लाह ने उनको मिला दिया। वो कहते हैं कि मरने से पहले बस चाहता था कि एक बार तुमसे मिल लूं और तुमसे माफी मांग लूं। मैं ये समझता हूं कि रैम्बो ने अपनी जिंदगी में न जाने कितने बड़े बड़े काम किए होंगे, लेकिन ये उन्होंने इतना बड़ा कारनामा किया, मैं ये समझता हूं कि शायद ये उनकी बख्शिश का जरिया बन जाए। उन्होंने एक बाप और बेटी को 42 साल बाद मिलवाया। साहिबा ने अपने वालिद को देखा तक नहीं था। वो ये समझती रही कि मेरे सुतेले बाप ने मुझे सगे बाप से बढ़कर प्यार दिया, लेकिन वो ये नहीं जानती थी कि सगा बाप भी उनकी याद में तड़पता रहा, उनसे मिलने के लिए कोशिशें करता रहा। इसी तरह से पाकिस्तान की एक और बहुत बड़ी एक्ट्रेस है जिनका नाम है सोनिया हुसैन। वो कहती हैं कि मैंने अपने वालिद से बहुत नफरत की और उनसे काफी नाराज रही, क्योंकि हम बेटियां थी और वो चाहते थे कि हमारे यहाँ बेटा पैदा हो। और फिर मेरे वालिद ने दूसरी शादी कर ली, जिसकी वजह से मेरे और उनके दरमियान बहुत दूरियां पैदा हो गई। लेकिन अल्लाह की कुदरत ऐसी कि जिस वक्त उन्होंने दूसरी शादी की, एक ही टाइम में इस वालदा से और उस वालदा से एक ही टाइम में अल्लाह ने उनको बेटा दे दिया। और वो उनसे नाराज रही और कहती हैं कि जब मैं कुछ बन गई तब मैंने हिम्मत पैदा की और अपने वालिद से कहा कि आपको क्या मिला दूसरी शादी करके, और वो सारी जिंदगी अपने वालिद से इसी वजह से नाराज रही, दूर रही। इसी तरह से सज्जल अली और सबूर अली भी बताती हैं कि हम लाहौर में एक अच्छी लाइफ गुजार रहे थे, लेकिन फिर मेरे वालिद ने दूसरी शादी कर ली। मेरी माँ ने तीनों बच्चों को लिया और कराची आ गई और यहाँ पर एक नए सफर का आगाज किया। और हमें किसी ने बताया कि हुमायूं सईद की प्रोडक्शन के ऑडिशंस हो रहे हैं। वहां जाकर जब हमने ऑडिशंस दिए तब हम पहले मार्केटिंग की जॉब्स किया करती थी। जब हमने ऑडिशन दिया और पहले ही ऑडिशन में हम सिलेक्ट हो गई, और उसके बाद आप लोगों ने कभी नोट किया था, सबूर अली और सज्जल अली उस वक्त बहुत ही सोबर कपड़े पहना करती थी, सर पर इनके दुपट्टा हुआ करता था, और ये मेरा ख्याल है ये सोचती थी कि हमारे वालिद को कभी ऐसा नजर ना आए कि हम बेहयाई की तरफ चल रहे हैं। उन्होंने बहुत अच्छे सोबर और अच्छे अच्छे किरदार भी किए, लेकिन फिर वक्त के साथ पैसा आता गया और उनके कपड़े शॉर्ट होते गए। उनकी जिंदगी में पैसा अहमियत रखने लगा और रिश्ते बेकार होने लगे, और फिर उनको किसी की परवाह नहीं रही और उनके कपड़े छोटे से छोटे बल्कि कम से कम तर होते गए। और आज उनके पास नाम, पैसा, रुपया सब कुछ है, लेकिन शायद वो रिश्ता नहीं जिनकी कभी उनके दिल में थोड़ी बहुत कदर जरूर होगी। और फिर पाकिस्तान की सबसे बड़ी फिल्म स्टार ईमान अली बताती हैं कि मेरे वालिद और मेरी वालिदा दोनों ही फनकार थे, दोनों ही अदाकार थे, लेकिन आबिद अली साहब को अपने साथ काम करने वाली एक और अदाकारा से बहुत मोहब्बत हो गई, जो कि आजकल ड्रामा सीरियल इश्क मुर्शद में
پھپھو کا کردار ادا کر رہی ہیں. لوگ یہ کہتے ہیں کہ جس طرح کے ان کو کردار ملتے ہیں ریئل لائف میں بھی وہ کچھ ایسی ہیں. لوگ یہ کہتے ہیں کہ جس طرح کے ان کو کردار ملتے ہیں اسی طرح کا انہوں نے اپنی زندگی میں بھی برتاؤ کیا. انہوں نے جب عابد علی کے ساتھ دوسری شادی کر لی تو انہوں نے اپنے بچوں سے ان کو دور کر دیا. ایمان علی بتاتی ہیں کہ جب میرے والد نے ان کے ساتھ دوسری شادی کر لی تو میرے والد کے پاس اپنے پہلے بچوں کو اور بیوی کے لیے ٹائم تک نہیں ہوتا تھا. کہتی ہیں کہ میں جوانی تک لنڈے کے کپڑے لے کر پہنتی رہی اور جب میں ایک اچھی ماڈل اور ایکٹریس بن گئی تب میں نے اپنی زندگی میں سکون دیکھا. لیکن میرے والد کروڑوں روپیہ کمانے کے باوجود ہماری طرف پلٹ کر بھی نہیں دیکھتے تھے اور اپنی زندگی میں خوش تھے. ہماری طرف کبھی ان کو خیال تک نہیں آیا کہ آخر میری بیٹیاں میری بیوی کس طرح سے جی رہی ہوں گی. خیر ایمان علی بتاتی ہیں کہ ہمارے والد کی ڈیتھ پر ہماری دوسری ماں نے ہمیں ان کا چہرہ تک نہ دیکھنے دیا, آخری دیدار تک نہ کرنے دیا. اور میں یہ کہتا ہوں کہ شاید عابد علی زندہ ہوتے تو اگر اس پر بات کرتے تو بہت ساری چیزیں سامنے آتی جو باقی لوگ نہیں جانتے اور شاید ایمان علی بھی نہ جانتی ہوں کہ آخر اصل وجہ کیا تھی. اور پھر پاکستان کی ایک سپر ماڈل فضا علی جو کہ آج کل سنگر بھی بنی ہوئی ہیں اور ہوسٹنگ بھی کرتی ہیں, وہ بتاتی ہیں کہ میرے ابا بہت ظالم تھے, میری والدہ کو بہت زیادہ مارتے تھے, ان سے پیسے لیتے تھے اور صرف پیسے کے لیے ہی شادی کی تھی. جب ان سے پیسے لے لیتے اور کئی دن تک گھر نہ آتے, ہم اپنے ابا کو دیکھتے تک نہ تھے اور ہمارے ابا اتنے ظالم تھے کہ ہم ابا سے خوف زدہ رہتے تھے. اور پھر ابا ہمیں چھوڑ کر چلے گئے اور ہم نے اپنے ابا کو پھر اس کے بعد کبھی نہیں دیکھا. اپنی سہیلیوں سے ساری زندگی جھوٹ بولتی رہی کہ میں یتیم ہوں, میرے والد مر گئے ہیں, لیکن میں آج بھی اپنے ابا سے بہت نفرت کرتی ہوں. یہ بات تو بہت غلط ہے کہ کوئی شخص کسی عورت سے صرف پیسے کے لیے شادی کرے اور پیسے لینے کے لیے بچے پیدا کرے, اس سے اپنا بس ٹائم سپینڈ کرے, اس کو غیرت نہ ہو کہ میری بیٹیاں ہیں, میں نے ان کو دیکھنا ہے, ان کا خیال رکھنا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی مرد کسی عورت سے صرف اس لیے شادی کرتا ہے نا کہ میں اس سے پیسے لوں گا, یہ امیر ہے یا پھر خوبصورت ہے, میرا اس کے ساتھ ٹائم اچھا گزر جائے گا, کل یہ اگر چلی گئی تو چلی گئی, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس دنیا میں اس سے گھٹیا اور بے غیرت انسان کوئی نہیں ہوگا. لیکن حقیقت کیا ہے یہ کوئی نہیں جانتا, کیونکہ اگر ان کے والد سامنے آئے تو بھی پتہ چلے گا. میں یہ ساری باتیں اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ آج آپ نے دیکھا جس طرح سے صاحبہ کے والد سامنے آئے تو انہوں نے یہ کہا کہ میں تو ملنے آتا تھا لیکن تمہارے گھر والے نہیں ملنے دیتے تھے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ریمبو صاحب یہ بڑا کارنامہ نہ کرتے اور اگر یہ قدم نہ اٹھاتے, ان کو گھر لے کر نہ آتے, صاحبہ سے نہ ملواتے, تو صاحبہ بھی ساری زندگی یہی سمجھتی رہتی کہ میرے والد ایک بہت برے انسان تھے جنہوں نے مجھے کبھی دیکھا ہی نہیں, جنہوں نے میرا چہرہ تک نہیں دیکھا. اور 42 سال کیا 82 سال بھی گزر جاتے, ان کو یہ حقیقت کبھی نہ پتہ چلتی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ریمبو صاحب نے جنتی ہونے کا کام کر دیا, انہوں نے اتنا بڑا کارنامہ کیا. اسی طرح سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنی باقی ایکٹریسز ہیں, ہو سکتا ہے کہ ان کے والد کو بھی کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی دکھ ہو, کوئی پریشانی ہو, کوئی لڑائی ایسی ہوئی ہو, کوئی بات ایسی ہو جس کی وجہ سے انہوں نے علیحدگی اختیار کی, لیکن حقیقت نہیں جانتے کیونکہ ہم نے ایک طرف کی بات سنی ہوئی ہے. بہرحال یہاں پر میں ایک بات ضرور کہنا چاہوں گا کہ جتنے بھی میاں بیوی آپس میں لڑتے ہیں اور ان کے گھر والے کیا کرتے ہیں کہ جب باپ سے بچوں کو چھین لیتے, کیونکہ قانون ہے نا کہ جب تک بچہ جوان نہیں ہوگا, سمجھدار نہیں ہوگا, 12 سال کا یا پھر 7 سال کا نہیں ہوگا اور عدالت میں جا کر وہ یہ بیان نہیں دے گا کہ میں ماں کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں یا باپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں, 7 سال بہت بڑی مدت ہوتی ہے. اس دوران باپ اپنے بچوں سے ملنے کے لیے کوشش کرتا ہے, تڑپتا ہے, ٹرائیاں کرتا رہتا ہے, لیکن اگر وہ نہیں مل پاتا تو یقیناً پھر وہ اپنی زندگی کا سفر کہیں اور سے سٹارٹ کرتا ہے, کوئی اور اپنا سہارا بناتا ہے. اب ظاہر ہے کہ کوئی شخص اپنی اولاد کے لیے ساری زندگی تڑپ تو سکتا ہے, یادیں اندر رہ تو سکتی ہیں, لیکن اب بالکل ایسے اکیلا نہیں رہ سکتا. اسی طرح سے میں یہ کہتا ہوں کہ جب آپ کی زندگی میں خدا نہ خواستہ علیحدگی ہو جائے تو باپ کو کبھی دور نہ کریں, کیونکہ کب تک آپ چھپائیں گے, ایک نہ ایک دن یہ سارا سچ سامنے آ جائے گا. آج 42 سال بعد یہ سچ سامنے آیا. سوچیں جنہوں نے یہ کیا ہوگا وہ یہ سمجھتے ہوں گے کہ صاحبہ کو تو پتہ ہی نہیں چلا ہوگا کہ اس کے والد نے کیا کیا, لیکن آج 42 سال بعد اس بات کو اللہ نے سامنے لایا کہ وہ تو آتے تھے ملنے لیکن ان کو ملنے نہیں دیا جاتا تھا. اس لیے اپنی زندگی میں ایسے کام نہ کریں, کیونکہ یہ جب سچ سامنے آتا ہے نا تو پھر اولاد کے دل میں ان لوگوں کے لیے نفرت پیدا ہو جاتی ہے جنہوں نے یہ سب کچھ کیا ہوتا ہے. وہ یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے بڑا کارنامہ کر لیا, لیکن اولاد کے دل میں جب نفرت پیدا ہو جاتی ہے تو میرا خیال ہے اس سے بڑی سزا کوئی نہیں. امید ہے کہ آج کا ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.